अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज उसका 53वां हिस्सा यानी पार्ट 53 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 52वें हिस्से में क्या सुना। हमने 52वें हिस्से में सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को कैसे मदीना वापस लाया गया। फिर हमने ये भी सुना कि अम्मा जान हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रुखसती हुई। फिर हमने ये भी सुना कि सैयदतुन निसा हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हुआ। फिर हजरत हफ्सा बिनते उमर रज़ी अल्लाह तआला का निकाह भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। अब हम सुनेंगे ग़ज़वे उहद के बारे में कि वो जंग कैसे हुई और क्यों हुई। ग़ज़वे बदर में मुशरिकों को ऐसी ज़बरदस्त शिकस्त हुई थी कि मक्का वालों की तो कमर ही टूट गई थी। उनके सारे बड़े बड़े सरदार मारे गए थे। कितनी औरतें बेवा हो गई और कितने ही बच्चे यतीम हो गए। गर्ज के उनका जान और माल का ज़बरदस्त नुकसान हुआ और ये सब उन्हीं के जुल्म का बदला उनको मिला जो उन्होंने खुदा के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईमान वालों पर किया था। मगर बजाय सबक सीखने के मुशरिकीन मक्का दुश्मनी में अंधे हो रहे थे। उन्होंने इस जिल्लत से कोई भी सबक हासिल नहीं किया, बल्कि उनके अंदर दुश्मनी की आग और ज्यादा भड़क रही थी। इसलिए उन्होंने मक्का में ऐलान करा दिया था कि कोई भी आदमी अपने रिश्तेदारों पर मातम न करे जो बदर में कत्ल हुए थे, बल्कि वो अंदर ही अंदर घुटते रहे और मुसलमानों के खिलाफ अपने गुस्से को बढ़ाते रहे ताकि वो इस हार का और इस शिकस्त का बदला ले सके। उन्होंने सोचा कि अगर हम रोएंगे धोएंगे और इसकी खबर अगर मुसलमानों को हो गई तो वो हमारा मजाक उड़ाएंगे और हमें बुज़दिल समझकर और शेर हो जाएंगे। उधर अबू सुफियान ने कसम खा ली कि जब तक मुसलमानों से बदला नहीं ले लूंगा उस वक्त तक न सर में तेल लगाऊंगा न मैं नहाऊंगा। फिर वो 200 सवारों को लेकर चुपके से मदीना भी गए। 2 मुसलमानों को कत्ल भी किया। उनके खजूर के बाग जलाकर भागकर वापस भी आ गए। इस तरह अबू सुफियान ने अपनी कसम तो पूरी कर ली, मगर उनका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ था, इसलिए कि 70 सरदारों के बदले में उन्होंने सिर्फ 2 आदमी को कत्ल किया था, वो भी आम से अंसारी सहाबी। ना तो वो मक्का के थे ना कोई सरदार थे, क्योंकि मक्का के मुशरिकीन सबको अपने से छोटा और जलील समझते थे। इसलिए सिर्फ 2 अंसारियों को कत्ल करके अबू सुफियान ने तो सिर्फ अपनी कसम पूरी करके आए थे, वरना वो ये नहीं समझते थे कि हमने कोई बदला लिया है। हां, अगर कोई मुहाजिरीन में से अगर किसी सरदार को वो मार लेते तब उनका ख्याल होता कि कोई बराबर की टक्कर हुई है। अंसारियों को तो वो अपने बराबर का समझते ही नहीं थे। बहरहाल इसी तरह ग़ज़वे बदर की शिकस्त ने कुरैशियों के जोश और गजब को और ज्यादा बढ़ा दिया था। उन्होंने रोना धोना बंद करके अपने दिलों में इंतकाम की आग भड़कानी शुरू कर दी थी। कुरैशियों में से जिनके रिश्तेदार कत्ल हुए थे उन्हें रह रहकर जोश आ रहा था। मुसलमानों का सिर्फ नाम सुनकर ही उनका खून खवलने लगता था। ऐसे लोगों में अब्दुल्ला बिन रबिया, इकरमा बिन अबू जहल, सुफियान बिन उमैया वगैरह थे। ये सब उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। इसी तरह दूसरी तरफ अबू सुफियान के दिल में भी सबसे ज्यादा गुस्सा था, क्योंकि जिस तिजारती काफिले की वजह से जंग बदर छिड़ी थी वो उन्हीं का था। क्योंकि अबू सुफियान अपना तिजारती सामान, माल और दौलत किसी ना किसी तरीके से बचाकर मक्का लेकर आ गए थे, मगर उधर तो जंग बदर छिड़ गई थी। इसलिए उन्होंने अभी तक माल तकसीम नहीं किया था, बल्कि जू के तू संभाल के रखा हुआ था।
حالانکہ جنگ بدر میں مشرکین کو شکست ہوئی، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ اسے سبق لیتے، مگر وہ سبق حاصل کرنے کے بجائے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اور زیادہ دشمن ہو گئے، ایمان والوں سے انتقام اور بدلہ لینے کی ترکیبیں سوچنے لگے۔ چنانچہ عبداللہ ابن ابی ربیعہ، اکرمہ بن ابو جہل، صفوان بن امیہ ایک دن ابو سفیان کے پاس آئے، کیونکہ اس تجارتی مال میں ان کا بھی حصہ تھا۔ انہوں نے ابو سفیان سے کہا کہ محمد نے ہمیں اتنا زبردست نقصان پہنچایا ہے کہ ہمارے تمام بڑے بڑے سردار مارے گئے، اس لیے اب ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو مال و دولت، اس سے ہم لوگوں کی مدد کریں تاکہ لوگ جنگ کی تیاریاں کریں، پھر محمد سے لڑنے کے لیے جائے۔ ممکن ہے کہ اس طرح ہم اپنے سرداروں کے خون کا بدلہ لے سکیں۔ اس مال و دولت کے مالکوں کو ان کا اصل حصہ تو دے دیا جائے، منافع اور پروفٹ روک لیا جائے تاکہ اس سے ایک اچھا لشکر تیار کیا جا سکے۔ یہ رائے سب کو پسند آئی اور سب سے زیادہ ابو سفیان کو پسند آئی۔ ابو سفیان نے کہا کہ اس تجویز کو سب سے پہلے میں قبول کرتا ہوں اور عبد مناف کے لوگ بھی میرے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے مالکوں کو اصل رقم تو واپس کر دی اور اس کا منافع روک لیا۔ سب لوگوں کی اصل رقم ملا کر 50,000 دینار تھی اور اس پر اتنی ہی آمدنی ہوئی تھی۔ اس طرح جنگی تیاری کے لیے ان کو 50,000 دینار اور 1,000 اونٹ مل گئے تھے۔ اس دفعہ تو جنگ کی تیاریاں بڑے شور اور زور سے ہونے لگی اور ان تیاریوں میں مدینہ کے یہودی اور منافقوں نے خفیہ طور پر مدینے کی پل پل کی خبریں پہنچا کر مکہ والوں کی خوب مدد کی۔ بہرحال مکہ والوں نے ادھر ادھر رہنے والے قبیلوں میں اپنے شاعروں کو بھیجا تاکہ وہ لوگ رسول خدا اور مسلمانوں کے خلاف لوگوں کو بھڑکا کر انہیں اس جنگ میں ساتھ دینے کے لیے اکسائے۔ ان شاعروں میں ایک مشہور شاعر ابو عزہ بھی تھا۔ ابو عزہ کو صفوان بن امیہ نے دوسرے قبیلوں کی طرف بھیجا، کہا کہ جاؤ وہاں لوگوں میں اشعار بول بول کر انہیں اکساؤ، انہیں جوش دلاؤ تاکہ وہ قریشی لشکر میں شامل ہو کر ہمارے ساتھ مسلمانوں کے خلاف جنگ کرے۔ بہرحال اس کا اثر یہ ہوا کہ دوسرے بہت سارے قبیلوں کے لوگ آ کر قریشی لشکر میں شامل ہو گئے۔ اس طرح قریشیوں کی فوج اور ان کی تعداد 3,000 ہو گئی۔ اس لشکر میں پتہ نہیں لوگوں میں بہت زیادہ جوش اور غصہ تھا۔ جن کے رشتہ دار جنگ بدر میں قتل ہو گئے تھے وہ تو بہت ہی زیادہ غصے میں تھے، جیسے جبیر ابن مطعم، حالانکہ یہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے۔ ان کے چچا طعیمہ بن عدی بدر میں قتل ہو گئے تھے۔ اس وجہ سے جبیر کے دل میں مسلمانوں کے خلاف ایک الگ ہی غصہ اور غضب تھا۔ جبیر کے پاس ایک حبشی غلام تھا جس کا نام وحشی تھا۔ وحشی حالانکہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، یہ تیر چلانے میں بہت ماہر تھے۔ حبشی طریقے سے یہ تیر چلاتے تھے۔ ان کا نشانہ اتنا اچھا تھا کہ کبھی خطا نہیں ہوتا تھا، چوکتا نہیں تھا۔ جبیر نے وحشی کو ساتھ لیا اور وحشی سے کہا کہ ہمارے ساتھ جنگ میں چلو، اگر تم میرے چچا طعیمہ بن عدی کے بدلے محمد کے چچا حمزہ کو اگر تم نے قتل کر دیا تو تم آزاد ہو۔ قریش نے اپنے لشکر کے ساتھ عورتوں کو بھی ساتھ لیا۔ ان کی تعداد 15 تھی اور ان عورتوں کے اندر ابو سفیان کی بیوی ہندہ بھی تھی، کیونکہ جنگ بدر میں ہندہ کے باپ، بھائی اور چچا سب مارے گئے تھے، اس لیے مسلمانوں کا نام سن کر اس کا خون کھولنے لگتا تھا۔ ہندہ نے بھی وحشی سے کہا تھا کہ اگر تم نے حمزہ کو قتل کر دیا تو میں اپنے تمام زیور تم کو دے دوں گی۔ حالانکہ ہندہ اور ابو سفیان یہ دونوں بعد میں مسلمان ہو گئے تھے۔ طعیمہ کی بیٹی بھی اپنے باپ کے قتل ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کے خلاف اس میں سخت غصہ تھا۔ اس نے بھی وحشی سے کہا کہ اگر میرے باپ کے بدلے تم محمد، حمزہ یا علی کو قتل کر دو تو میں تمہیں دولت میں تول دوں گی اور تمہیں آزاد کر دوں گی۔ اس طرح قریش کے سب مرد عورتیں جوش اور غضب میں بھرے ہوئے تھے۔
ان سب نے پورے جوش اور خروش کے ساتھ پورے 1 سال محنت کر کے یہ لشکر تیار کیا تھا۔ اس لشکر کے سپاہیوں کی تعداد 3000 تھی۔ ان میں 700 آدمی تو باقاعدہ زیرہ پوش یعنی فوجی لباس میں تھے۔ اس لشکر کے پاس 200 گھوڑے تھے اور 3000 اونٹ تھے۔ اس زبردست لشکر کے سپہ سالار ابو سفیان تھے اور رسالے کی کمان خالد بن ولید کو دے دی گئی۔ اکرمہ بن ابو جہل کو معاون یعنی اسسٹنٹ بنایا گیا اور اس جنگ کا پرچم قبیلے عبد الدار کے ہاتھ میں دے دیا گیا۔ اس دفعہ لشکر میں 15 عورتیں ساتھ میں تھی۔ یہ لشکر بڑے جوش کے ساتھ روانہ ہوا۔ ساتھ میں عورتیں دف بجا بجا کر ساتھ ساتھ چل رہی تھی اور ایسے اشعار پڑھتی تھی کہ مرد جوش اور غضب کے پتلے بن جاتے تھے۔ ان کے اندر غصے کی آگ بھڑک اٹھتی تھی۔ اس لشکر کے ساتھ ابو عامر اوسی بھی تھا۔ یہ مدینے کے قبیلے اوس کا تھا۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے اور قبیلے اوس کے لوگ جب مسلمان ہو گئے تو بجائے یہ مسلمان ہونے کے مکہ چلا گیا تھا۔ اس کے ساتھ قبیلے اوس کے دوسرے لوگ بھی مدینہ چھوڑ کر مکہ آ گئے تھے، جن کا تذکرہ ہم نے پچھلے ویڈیو میں سنا۔ اب اس وقت میں جب مسلمانوں سے جنگ کا وقت آیا تو عامر اپنی جماعت کے ساتھ قریشی لشکر میں شامل ہو گیا۔ چونکہ یہ اپنے قبیلے کا سردار تھا، اس لیے یقین تھا کہ جب جنگ ہوں گی تو میرے قبیلے کے لوگ جو مسلمانوں کے ساتھ ہے میرے حکم پر مسلمانوں کا ساتھ چھوڑ دیں گے اور میرے ساتھ آ جائیں گے۔ بہرحال اس شان کے ساتھ یہ مشرکوں کا لشکر مکہ سے روانہ ہوا۔ آخر چلتے چلتے یہ لشکر 4 شوال سن 3 ہجری کو مدینہ کے ایک جگہ یہ پہنچے۔ اس جگہ کا نام ابوا تھا۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ یعنی آپ کی ماں حضرت آمنہ کا انتقال ہوا تھا۔ اس وقت حضرت آمنہ مدینہ سے واپس مکہ آ رہی تھی۔ یہاں پہنچ کر ان کا انتقال ہو گیا تھا، اس لیے انہیں یہیں پر دفن کر دیا گیا تھا۔ ابو سفیان کی بیوی ہندہ کو مسلمانوں سے اس قدر غصہ تھا، اتنا زیادہ بیر تھا کہ جب مشرکوں کا لشکر حضرت آمنہ کے قبر کے پاس پہنچا تو ہندہ نے لوگوں سے کہا کہ محمد کی ماں کی قبر کھود کر اس کی لاش کو باہر نکالو، پھر ایسا کرو کہ اس جنگ میں جو بھی تمہارا آدمی گرفتار ہو جائے تو اس کی رہائی کے لیے آمنہ کے بدن کے ٹکڑے فدیے میں بھیجو۔ نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک۔ مگر قریش کے لوگوں کو، قریشیوں کو ہندہ کی یہ رائے پسند نہیں آئی۔ اس لیے پسند نہیں آئی، انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی حرکت مت کرو ورنہ وہ لوگ ہمارے مردوں کے ساتھ بھی یہی سلوک کریں گے۔ غرض کے قریشی لشکر بڑے آن بان شان سے چلا اور مدینہ کے قریب احد کے مقام پر آ کر ٹھہر گیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس اس وقت مکہ میں تھے، مگر وہ مسلمان ہو چکے تھے۔ جس وقت قریش مکہ میں لڑائی کی تیاریاں کر رہے تھے تو حضرت عباس یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ جب قریش کا لشکر تیار ہوا تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ایک خط لکھا۔ اس میں قریش کی ساری ایکٹیویٹیز اور یہ لشکر کی تیاریوں کی اطلاع کی۔ اس کے بعد انہوں نے ایک شخص کو اجرت پر حاصل کیا، یعنی پیسے دے کر اسے ہائر کیا اور یہ خط دے کر اسے مدینہ کی طرف روانہ کیا، اور ساتھ ہی قاصد کو یعنی خط لے جانے والے کو سخت تاکید کی کہ جیسے بھی ہو دن رات چلو لیکن 3 دن کے اندر یہ خط رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا دو۔ چنانچہ قاصد فوراً روانہ ہوا اور وعدے کے مطابق مکہ سے مدینہ کا فاصلہ تقریباً 500 کلومیٹر کے آس پاس ہے۔ اس قاصد نے 3 دن کے اندر طے کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ پہنچ گیا اور یہ خط اللہ کے رسول کے حوالے کیا۔ اس وقت کفار کا لشکر مقام عتیق تک پہنچ گیا تھا۔ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خط ملا آپ قباء میں تھے۔ حضرت ابی ابن کعب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خط پڑھ کر سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خط پڑھنے کے بعد اس خبر کو
यानी ये जो मक्का के लश्कर की खबर थी, इसको पोशीदा रखा और मदीना तशरीफ ले आए। यहाँ आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत साद बिन रबी के मकान पर तशरीफ लाए और सिर्फ उनके साथ इस खत का तज़किरा किया। और ये जो मक्का के जो लश्कर मदीना के लिए निकल गया है, सिर्फ हजरत साद बिन अबी रबी से इस बात का तज़किरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। और साथ ही रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत साद को यह ताकीद भी की कि इस बात को छुपा कर रखें। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से तशरीफ ले गए, मगर इत्तेफाक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातचीत हजरत साद की बीवी ने सुन ली। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद हजरत साद की बीवी हजरत साद के पास आई और उनसे पूछा कि क्या बातचीत हुई। तो हजरत साद ने बताने से इनकार कर दिया, क्योंकि हुजूर ने मना किया था। मगर उनकी बीवी ने कहा कि आपने जो कुछ बातचीत की है वो मैंने सुन ली है। उसके बाद उन्होंने उस सारी गुफ्तगू जो हुजूर और हजरत साद के दरमियान हुई थी अपने शौहर के सामने दोहरा दी। हजरत साद तो बहुत परेशान हुए कि इतनी राज की बात इसने सुन ली है। उन्होंने अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और सीधा हुजूर की खिदमत में पहुंचे और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, मुझे डर है कि ये खबर फैल जाएगी, क्योंकि ये मेरी बीवी ने सुन लिया है, इस औरत ने सुन लिया है और आप समझेंगे कि ये खबर मैंने फैलाई है। हालांकि आपने इस राज को छुपाने का हुक्म दिया है, लेकिन इस औरत को मालूम पड़ गया है। अब कोई गारंटी नहीं है। मगर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत साद से फरमाया कि अपनी बीवी को छोड़ दो, क्योंकि हजरत साद उनकी बीवी का हाथ बड़ी मजबूती से पकड़े हुए थे। फिर जिसका डर था वही हुआ। ये खबर पूरे मदीना में मशहूर हो गई। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैशी लश्कर की तरफ अपने जासूसों को रवाना फरमाया ताकि वो वहां की खबर लेकर आए। वहां पर ये जासूस कुरैशी लश्कर की तरफ गए और सब कुछ देखभाल कर वापस आए और आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो लश्कर की तादाद और उनकी एक्टिविटी आकर बताई और ये बताया कि वो मदीना के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं। वो रात मदीने वालों ने जाग कर गुजारी, क्योंकि दुश्मन तो सर पर आकर मौजूद हो गया था। हर लम्हा मदीना वालों को ये धड़का लगा हुआ था कि कहीं मुशरिकीन और मक्का वाले रात को सोते हुए कहीं अचानक हमला न कर दे। मुसलमान रात भर मदीना की हिफाजत करते रहे। हजरत साद बिन माज, हजरत उसैद बिन हुजैर, हजरत साद बिन उबादा हथियारों से लैस होकर आ गए और तमाम रात मस्जिद नबवी के दरवाजे पर खड़े होकर पहरा देते रहे। अगले रोज जुमा था। सुबह हुई तो सारे मुसलमान आकर मस्जिद नबवी में जमा हो गए। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए अब हम यहीं पर रुकते हैं, क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 54वें हिस्से में हम जंग ओहद के ही वाकयात सुनेंगे और जंग ओहद के वाकयात हम तफसील से सुनेंगे। तो शायद 2-4 हिस्से, 2-4 पार्ट्स इसमें चले जाएं, लेकिन आपको जंग ओहद की मुकम्मल वाकया आपको सुनाएंगे और इससे जो क़यामत तक आने वाले मुसलमानों को, ईमान वालों को और इंसानों को जो सबक मिला है वो भी हम आपको बताएंगे। तब तक आप थोड़ा इंतज़ार करें और इस सीरीज़ के वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करके हमको हौसला देते रहे। और आखिर में वही हमारी किताब रोज़तुल अत्फ़ाल के बारे में मैं कहूँगा कि आप इस किताब को मंगाएं। ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, घर में मर्द औरतों के लिए, अंजुमन, अरबी, मस्जिद में, मदरसे में पढ़ाने के लिए, इब्तिदाई तालीम के लिए बड़ी बेहतरीन किताब है। रोमन, अंग्रेज़ी, उर्दू और अरबी ज़बान में है। उसके अलावा ऑनलाइन जिसको भी कुरान पाक और कायदा तजवीद के साथ पढ़ना है, मस्जिद और मदरसे से दूर रहते हैं, तो उनके लिए बेहतरीन मौका है कि वो ऑनलाइन मिफ्ताही ऑनलाइन एकेडमी ज्वाइन करें। ये सारे यानी दोनों चीज़ों के, रोज़तुल अत्फ़ाल के भी और ऑनलाइन के भी जो पोस्टर है वो आपको सामने नज़र आ रहे होंगे। आप उस पर दिए गए नंबरों पर कांटेक्ट करें और मिफ्ताही ऑनलाइन एकेडमी ज्वाइन करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर ऐसा करेंगे, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। तब तक आप मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।